अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। कतर आर्मी और पुलिस स्टाफ की जो रजिस्ट्रेशन पाकिस्तान में चल रही थी, उसका जो मरहला अब वो इख्तिताम पजीर हो चुका है। अब नेक्स्ट मरहला जो है इंटरव्यू का और डेलीगेशन का है, और तमाम लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि इंटरव्यू और डेलीगेशन जो है कब आएगा पाकिस्तान में। इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि इंटरव्यू से रिलेटेड तमाम तर क्वेश्चन कौन से इंटरव्यूअर्स करते हैं, डेलीगेशन जब आते हैं तो वो कॉमन क्वेश्चन क्या करते हैं, डिफरेंट क्वेश्चन होते हैं, लेकिन कॉमन क्या क्वेश्चन किए जाते हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। और दूसरा कि ये जो इंटरव्यू अब कब होने वाले हैं और किस तरह ये इंटरव्यू कंडक्ट किए जाते हैं, इसका जो स्ट्रक्चर है वो क्या है। तो वीडियो आपने आखिर तक जरूर देखनी है ताकि आपको बात जो है समझ आ जाए। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो इंटरव्यू का स्ट्रक्चर ये है कि आप में से जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन करवाई है उनकी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल होने के बाद जब उन लोगों को इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट किया जाएगा तो उनको पर्सनली कॉल मौसूल होगी या मैसेज मौसूल होगा कि फलां तारीख को फलां जगह पर, फॉर एग्जाम्पल उसी एजेंसी में आपका इंटरव्यू है, एड्रेस आपको सेंड कर दिया जाएगा। तो इस दफा अंदाजा ये है कि जिस तरह मरहला ये रजिस्ट्रेशन का था, इसी तरह इंटरव्यू का मरहला भी होगा। अगर फॉर एग्जाम्पल कराची से शुरू हुआ है तो वहीं से इंटरव्यू की कॉल्स भी शुरू की जाएंगी और उनको दिन देकर बता दिए जाएंगे फलां तारीख को, इस डेट को, इतने बजे आपका इंटरव्यू है, आपने जो ऑफिस है तशरीफ लानी है। तो आप उस तारीख से, उस टाइम से लेट मत होइएगा। और दूसरी बात, जो चीजें वो कहें, डॉक्यूमेंट्स कहें और साथ में जो फिजिकल अपीयरेंस आपकी कहें, बॉडी लुक के बारे में कहें, कपड़ों के बारे में जो कहें कि जो कपड़े पहन कर आने हैं, शूज कौन से पहन कर आने हैं, बियर्ड के बारे में, बालों के बारे में जो हुलिया वो कहें, उसका खास ख्याल रखना है। आपने वैसा ही बनकर जाना है जैसा वो डिमांड करते हैं। उसके बाद जब आप लोगों को इंटरव्यू की कॉल मौजूद होगी, अब ये भी आप बात माइंड में कर लीजिए, जिन लोगों की रजिस्ट्रेशन हुई है सबको कॉल मौसूल नहीं होगी। इसमें शॉर्ट लिस्ट करते हैं, कतर का जो डेलीगेशन आता है वो शॉर्ट लिस्ट करता है और फॉर एग्जाम्पल 10 से 15 लोगों को इंटरव्यू की कॉल आ जाएगी। उनमें से जब कुछ लोग इंटरव्यू फेल करेंगे तो फिर बाकी जो लोगों को उनको एज ऑप्शनली के तौर पर कॉल दोबारा की जाएगी। अगर बाज़ इंटरव्यू जो है फेल हो जाते हैं, सिलेक्ट नहीं होते, तो फिर दूसरों लोगों को कॉल की जाती है। अच्छा, जब डेलीगेशन आता है तो ये कॉल और मैसेज के थ्रू आपको इंटरव्यू के लिए जो है आगाह कर दिया जाएगा, आपको डेट और टाइम बता दी जाएगी। उसके बाद डेलीगेशन की कैटेगरीज होती हैं। डेलीगेशन की कैटेगरी ऐसे होती है कि अगर कतर आर्मी की रजिस्ट्रेशन हुई है खास तौर पर तो फिर कतर आर्मी का डेलीगेशन जाएगा, वो अपने हिसाब से इंटरव्यू करेगा। अगर कतर पुलिस की वैकेंसीज आई हुई थी, रजिस्ट्रेशन हुई है, तो कतर पुलिस का डेलीगेशन जाएगा। उनके ऑफिसर जो है तशरीफ लेकर जाएंगे पाकिस्तान में, वो अपने हिसाब से इंटरव्यू करेंगे। और देन अब इनमें फर्क इसलिए है कि कतर आर्मी अपने हिसाब से इंटरव्यू करती है, कतर पुलिस के अपने क्वेश्चन है, कतर आर्मी के जो है अपने क्वेश्चन है। कुछ डेलीगेशन वाले हैं जो रूम में जब इंटरव्यू शुरू होता है 5 लोगों को अंदर दाखिल कर लेते हैं और कहते हैं कि 1 बाय 1 उनसे क्वेश्चन करना शुरू कर देते हैं। कुछ डेलीगेशन वाले 2 से 3 लड़कों के साथ इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं। कुछ डेलीगेशन वाले सिर्फ एक, मतलब 1 बाय 1 नौजवान के साथ इंटरव्यू कंडक्ट करते हैं। सो कहने का मकसद ये है, ये डिपेंड करता है डेलीगेशन जो आता है वो किस तरह इसको स्ट्रक्चर को मैनेज करता है और उसमें क्या क्वेश्चन शुरू से पूछे जाते हैं, कॉमन क्वेश्चन क्या किए जाते हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। पहली बात तो ये, आपने तमाम तर क्वेश्चन में आपने कॉन्फिडेंटली आपने आंसर देना है, क्योंकि इंटरव्यू का मकसद ही है कि वो आपकी बॉडी लैंग्वेज चेक करेंगे। सिट, स्टैंड एंड वॉक, ये एक जो है टर्म्स यूज की जाती है इंटरव्यू में। तो आपकी कॉन्फिडेंस, आपकी वॉक, आपकी सिट, आपकी स्टैंड के बारे में वो देखेंगे, आपका कॉन्फिडेंस वो चेक करेंगे। तो पहला क्वेश्चन ज्यादातर हर तरफ यही क्वेश्चन किया जाता है, इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। उसमें आपने शुरू नहीं हो जाना कोई लंबा मजमून जो आपने पढ़ना शुरू नहीं कर देना कि मेरे बाप का नाम ये है, मेरा नाम ये है, मैं वहां रहता हूं, मेरी तालीम ये है। सब चीजें उसी में आपने ऐड नहीं कर देनी। आपने अपना तारुफ करवाना है, आपने अपने वालिद का तारुफ करवाना है, और ज्यादा अगर हुआ तो आपने ये कह देना है कि मैं यहां से बिलोंग करता हूं। उसके बाद अपने टू द पॉइंट जो आप देना है, उसके बाद वो आपसे खुद ही क्वेश्चन कर लेते हैं कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है। आपने फिर अपनी एकेडमिक क्वालिफिकेशन को डिटेल में बताना है कि आपने बीएससी की है, आपने एफएससी की है, आपने एफए किया है, प्लस अगर आपके पास कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा है, प्लस आपके पास कोई स्किल है। अगर कंप्यूटर का डिप्लोमा और स्किल है आप लोगों के पास तो ये एक प्लस पॉइंट है। इंटरव्यू के दौरान आपने उसको लाजमी मेंशन करना है।
اب اس میں آپ نے لمبا ڈیٹیل میں نہیں جانا کیونکہ بس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، اور وہ جب لوگ زیادہ بات کو لمبا کھینچتے ہیں تو انٹرویور جو ہے وہ بور ہو جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ یہ ٹو دا پوائنٹ جواب نہیں دے رہا، تو اس وجہ سے وہ اسکپ کر دیتا ہے. سو اس وجہ سے اب پھر اس کے بعد پھر سب سے زیادہ کوشچن پوچھا جاتا ہے واٹ از سیکورٹی. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ سیکورٹی کیا ہوتی ہے. سیکورٹی گارڈ اور سیکورٹی کے جو فورسز ہوتی ہیں ان کے فرائض کیا ہوتے ہیں، یہ آپ انٹرنیٹ سے سرچ کر سکتے ہیں، اور پھر اس کو اپنی لینگویج میں، یہ نہیں کہ آپ انٹرنیٹ والی ڈیفینیشن جو ہے وہاں پر رٹا مارا ہوا اور انگلش میں آپ بولنا شروع ہو جائیں اور بس سنانا شروع کر دیں. نہیں، اپنی لینگویج میں آپ انہیں سمجھائیں گے کہ سیکورٹی کا مطلب کیا ہے. اچھا، پھر عام طور پر کچھ انٹرویور ایسا کوشچن کر لیتے ہیں کہ آپ قطر فورسز میں ہی کیوں جانا چاہتے ہیں. تو آپ نے پازیٹیو جواب دینا ہے. آپ نے وہاں یہ نہیں کہنا کہ بھائی میں نے 4,000 قطری ریال سیلری کا پوسٹر دیکھا تو میں اس وجہ سے چاہ رہا ہوں کہ تاکہ میں اچھے سے پیسے اور ریال کما لوں. ایسا آپ نے کچھ بھی وہاں پر نہیں کہنا. آپ نے یہ کہنا ہے کہ میں قطر فورسز کو پسند کرتا ہوں، میری جو ہابی ہے فورسز سے ریلیٹڈ ہے، میری ڈریم جو ہے وہ فورس میں جانا ہے، کسی بھی فورس میں، اگر چاہے وہ پاکستان آرمی میں ہو. پاکستان آرمی میں اگر سلیکٹ نہیں ہو سکا تو میں نے یہاں پر ٹرائی کی. آپ نے پازیٹیو جواب دینا ہے. آج کل کوشچن یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر آپ قطر جائیں گے، قطر فورسز میں سلیکٹ ہو جاتے ہیں، تو اگر وہاں پہ آپ کو جا کر واپس بھیج دیا جاتا ہے کسی بھی وجہ سے آپ کو ریجیکٹ کر کے واپس بھیج دیا جاتا ہے، تو پھر آپ کیا کریں گے؟ تو پھر وہاں پہ بھی پازیٹیو جواب دینا ہے. پازیٹیو جواب سے مراد کہ آپ کہیں گے کہ ہم کیا کر سکتے ہیں، یہ آپ کا ڈیسیژن ہوگا. کچھ ریجیکشن ہوگی تو اٹس مین کہ آئی ہیو فالٹ ان مائی سائڈ، جو بھی ہے. مطلب فار ایگزامپل آپ کسی نہ کسی وجہ سے ریجیکٹ اگر مجھے کر رہے ہیں تو اٹس مین کہ سم تھنگ از رانگ ود می، سو دیٹ از وائی یو آر ناٹ سلیکٹنگ. سو ایک پازیٹیو وے میں آپ نے کانفیڈینٹلی ان کے ساتھ آپ نے بات کرنی ہے. اگر وہ لمبا انٹرویو کھینچتے ہیں، اول تو وہ 2 سے 3 سے زیادہ سے زیادہ 4 کوشچن کریں گے. ٹو دا پوائنٹ شارٹ آنسر وہ آپ سے ڈیمانڈ کریں گے، اور آپ اس کا ٹو دا پوائنٹ اور شارٹ آنسر ہی دیں گے. اور سب سے زیادہ آپ کی باڈی لینگویج، آپ نے ہکلانا نہیں ہے، آپ نے کانپنا نہیں ہے، یہ آپ نے ان سے ڈرنا نہیں ہے. آپ نے کانفیڈینٹلی اور میڈیم آواز میں، نہ زیادہ اونچا بولنا ہے نہ زیادہ نیچا تاکہ ان کو آواز نہ آئے. آپ نے ایک میڈیم لہجہ جو ہے، کنٹینیوس لہجہ، جس طرح میں فار ایگزامپل اگر میں زیادہ چیخ تو نہیں رہا، بہرحال آپ نے ان کے ساتھ جو ہے اپنی ٹون جو ہے ملانی ہے تاکہ آپ کا انٹرویو جو ہے پاس ہو جائے. یہ کامن کوشچن تھے جو پوچھے جاتے ہیں. مزید جو ہے میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ جو ڈیلیگیشن آتا ہے وہ اپنی مرضی سے کوشچن بناتا ہے، اور اگر فار ایگزامپل اس کو مزہ آ رہا ہو انٹرویو کرنے میں، اور اس کو ایک فار ایگزامپل ایک اچھا جو ہے کینڈیڈیٹ بیٹھا ہے اس کے سامنے اور اس کے ساتھ اس کو بات کرنے میں مزہ آ رہا ہے، تو وہ انٹرویو کو لمبا بھی کھینچتا ہے تاکہ، کیونکہ یہ نہیں کہ وہاں پہ سبھی سولجرز کو وہ سلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، انہی میں سے وہ آفیسرز کی بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کیا اس میں کیپیبلٹی ہے، کسی آفیسر لیول تک بھی جائے گا. تو وہ آپ نے کیپیبلٹی ساری بتانی ہے، لیکن ٹو دا پوائنٹ رہ کے آپ نے سیکورٹی سے ریلیٹڈ تمام تر جو تیاری ہے اپنی رکھنی ہے. اور جب آپ کو انٹرویو کی کال آئی تب آپ نے اللہ کا نام لے کر جانا ہے، اور جو بھی وہاں پہ ہوگا آپ نے بس اس کو کنڈکٹ کرنا ہے. پھر اللہ پر چھوڑ دیں کہ کب آپ کا سلیکشن اور جو ویزا پروسیس ہوگا، پھر میڈیکل پروسیس ہوگا، تمام تر چیزیں پھر بعد میں فالو اپ ہوں گی، وہ بات کی بات ہے. اب جو انٹرویو کا مراحل جب شروع ہوگا، ڈیلیگیشن کی جو انفارمیشن اگر مجھ تک آئی اور میں آپ تک پہنچا دوں گا، نہیں تو آپ کو جب انٹرویو کی کال موصول ہونا شروع ہو جائے تو آپ اپنے دوستوں کو بھی آگاہ کر دیا کریں کہ ہمیں جو ہے انٹرویو کی کالز آنا شروع ہو چکی ہیں. سو آپ انہیں بتا دیں. سو بٹ اپنے انٹرویو سے ریلیٹ مت ہوئیے گا. نیکسٹ ویڈیو کے لیے آپ جو ہے انتظار کریں. شکریہ، خدا حافظ.